सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी इकोनॉमिक अफेयर डिवीज़न और फिर मिनिस्टर अगर हों इकोनॉमिक अफेयर डिवीज़न में तो वो भी ये लोग हमेशा वहाँ जाते हैं। और जो वहाँ की मैंडेटरी मीटिंग्स होती हैं जिसमें करीबन दुनिया से 150 के करीब मिनिस्टर्स, फाइनेंस मिनिस्टर्स और फिर 150 के करीब गवर्नर्स उनके सेंट्रल बैंक्स के और फिर इन दो सेक्रेटरीज साहबान जो मैंने जिक्र किया अल्टरनेट गवर्नर्स ये जाते हैं, तो ये सब रूटीन रिचुअल है। ये करीबन पीर को शुरू होती हैं और ये बायोलैटरल मीटिंग्स भी कई फिक्स होती हैं मुख्तलिफ वज़राए ख़जाना जो ममालिक हमारे दोस्त ममालिक के उनके साथ मीटिंग्स, फिर चूँकि वहाँ जाते हैं तो और भी अदारों के साथ मीटिंग्स बायोलैटरल, नॉट पार्ट ऑफ स्प्रिंग मीटिंग्स। चूँकि एक ट्रिप है तो वो भी हमेशा प्लान होता है। मेरी मीटिंग्स अल्हम्दुलिल्लाह 4.5 वर्किंग डेज़ में 40 से लेके पिछली दफ़ा अक्टूबर 2022 में जब मैं गया तो करीबन 58 मेरी मीटिंग्स 5 इंटरव्यू समेत हुई थी। इस वक्त जो हालात हैं पाकिस्तान में और जो एक आइनी बहरान पैदा कर दिया गया है, आपने भी देखा कि एक बेंच सुप्रीम कोर्ट का 9 से शुरू हुआ, फिर 7 से 5, फिर 5 से 3, तो उसका एक फैसला इस वक्त फील्ड में है जिस फैसले में ये कहा गया है कि जी फेडरल गवर्नमेंट जो है वो 21 अरब रुपया इलेक्शन कमीशन को पंजाब में जो इंतखाबात होने उसके लिए रिलीज करे। इस बहस में जाए बगैर के इलेक्शन जो स्कीम ऑफ थिंग्स हैं, सेक्शन 69 है इलेक्शन एक्ट का 2017 का जो कानून बना था कि एक ही दिन में पूरे मुल्क में होने चाहिए, निगरान हुकूमतें होनी चाहिए, सेंसस इन प्रोग्रेस है, उसके लिए 35 बिलियन रुपीस का कौम खर्च कर रही है। मैं उस बहस में नहीं जाना चाहता। वो बहस हो रही है, पार्लियामेंट के अंदर भी हो रही है और करीबन हर बंदा उससे अब आगाह है। तो चूंकि इसमें जो तारीख बाउंड की गई है फेडरल गवर्नमेंट को वो 10 अप्रैल तक ये पैसे वफाकी हुकूमत इलेक्शन कमीशन को मुहैया करे, यानी पीर की रात 12 बजे तक ये टाइम है। और फिर 11 का जो दिन है मंगल, उसमें इलेक्शन कमीशन को ये डायरेक्शन है कि वो आके बताए अदालत उज़्मा को कि पूरे पैसे मिले हैं, आधे पैसे मिले हैं। तो ये तफसील है। ज़ाहिर है कि इन हालात में वज़ारत ख़जाना का एक अहम ज़िम्मेदारी पैसों के हवाले से है और फिर काबीना की है, जिसका मैं ज़ाहिर है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब की वज़ारत उज़्मा के अंदर जो हुकूमत है उसका मैं एक रुकन हूँ और मेरी एक ज़िम्मेदारी है। और इसके साथ साथ जो सिक्योरिटी, स्टैटिक सिक्योरिटी जो है वो जिसका मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने देने से वर्चुअली माजरत कर चुके हैं, उसको एक डेडलाइन है। वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत 17 तारीख तक वो इंतज़ामात जो भी हों उसकी रिपोर्ट मुहैया करे। तो ये वो हालात हैं जिसके पेश नज़र एक यानी आइनी बहरान मुल्क में पैदा किया जा चुका है। जैसे कि और हमारे माली और मुआशी बहरान एक 5 साल पिछले दौर में क्रिएट नहीं किए जा चुके, जहां हम वर्चुअल एक अजीब भंवर में फंसे हुए हैं एज ए नेशन, एज ए कंट्री। तो इन हालात में वज़ीर आज़म की हदायत पर मैंने अपना जो दौरा था उसको मैंने ज़ाती तौर पे जो फिज़िकल जाना था उसको ड्रॉप किया है। ये कोई अनयूजुअल चीज़ नहीं है। कोविड में वर्चुअल मीटिंग्स होती रही हैं। मैंने अरेंजमेंट वर्ल्ड बैंक IMF की जो मीटिंग्स हैं जहां मेरी ज़रूरत है वो हम वर्चुअल मीटिंग्स के ज़रिए मैं इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहा हूं। मेरी टीम जो है उसके साथ मेरी सीटिंग्स हो चुकी हैं। गवर्नर स्टेट बैंक, सेक्रेटरी फाइनेंस, सेक्रेटरी EAD, वफद पाकिस्तान का वफद के तौर के ऊपर वहाँ जो एम्बेसडर है वो इनको ज्वाइन करेंगे और जो इनको हदायत चाहिए होंगी किसी की मामले के ऊपर वो मुझसे लेंगे भी और मुझसे ब्रीफिंग वो लेके जा रहे हैं। तो इसमें कोई अजूबा नहीं है। बड़ी हैरानगी की बात है कि कोई कह रहा है कि जी मुझे IMF ने मना कर दिया जाने से। IMF मुझे मना नहीं कर सकता जाने से। पाकिस्तान एक मुल्क है
اور پاکستان ورلڈ بینک IMF کا ایک ممبر ہے, ایک بیکاری نہیں ہے, اور پاکستان کے ڈیلیگیشن کو کوئی منع نہیں کر سکتا. جب 1998 میں میاں نواز شریف صاحب نے ایٹمی پابندیاں لگائیں تو اس پابندیوں جب ایٹمی دھماکے کیے تو جو پاکستان کے اوپر جو یعنی معاشی پابندیاں گلوبل لگی, اس میں IMF کا پروگرام کو سسپینڈ کر دیا گیا. ان حالات میں بھی جو میٹنگز ہوئیں اکتوبر یعنی اینول میٹنگز, پاکستان کا وفد, میری الحمدللہ میں بھی اس وفد میں شامل تھا, ہم نے وہ میٹنگز بھی اٹینڈ کی. تو یہ ایک اینالسٹ کچھ اس کو عجیب قسم کی رنگ دے رہے ہیں. کوئی یہ لکھ رہا ہے کہ جی, یا کہہ رہا ہے کہ جی مجھے وہ میٹنگز نہیں ملیں, جو میں چاہتا تھا میں اس لیے نہیں جا رہا. کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جی بحران جو ہے وہ ایک طرف رکھ کے جانا چاہیے تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سب کو, یہ ملکی معاملات ہیں, قومی مفاد کے اوپر اس طرح کی جو لوز ٹاک ہے یا لوز انالیسز ہے وہ مناسب نہیں ہے. نہ کوئی کام کا کسی قسم کا کسی کام کا حرج ہوگا. جو یہاں ایک آئینی بحران پیدا کر دیا گیا ہے, اس کو ابھی سوچنا چاہیے تھا کہ صحیح ٹائمنگ ہے یہ بحران پیدا کرنے کا. میں نے پہلے کہا کہ میں آئینی اور قانونی یعنی وضاحتیں اور آرگومنٹس نہیں اس وقت دینا چاہتا, آپ نے سنے ہوں گے, اور میں قریباً اچھی خاصی تفصیل سے وہ بیان کر سکتا ہوں. اب 90 دن میں تو الیکشن ابھی بھی نہیں ہو رہے. بے نظیر بھٹو کا شہادت ہوئی تو نہیں ہوا, فلڈ ظاہر نہیں ہوا, ارتھ کوئی کو نہیں ہوا. ابھی بھی جب اب ابھی جو ڈیٹ ہے اگر اس پہ بھی ہوں گے تو 90 دن میں تو نہیں ہوں گے. تو ہم نے یہ شاید قسم کھائی ہے کہ اس ملک کو بحرانوں میں, جہاں ہم آلریڈی معاشی بحرانوں میں بحران میں آلریڈی گزر رہے تھے, اور اس کے بعد سیلاب کا ایک کلیمٹی اور ایک آفت پاکستان کے اوپر آ گئی, اور ہم پاکستان کو, چونکہ مجھے نہیں معلوم کہ وہ کون سی قوتیں ہیں بیرونی اور اندرونی, جو ان کا دن رات ایک ہی کئی مہینوں سے ایک گردان وہ کرتے تھے کہ پاکستان نے ڈیفالٹ کرنا ہے. یہ $1 بلین کا بانڈ نہیں پے ہونا. ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے مشکل ترین لیکوڈیٹی کرنچ کے باوجود ایک بھی گلوبل انٹرنیشنل ساورن پیمنٹ 1 منٹ کی ڈیلے سے واپس اس میں نہیں کی. واپسی کرنے میں ہم نے ہر پاکستان کی جو فائنینشیل لائبلٹی تھی اور جو ڈیو تھی آج تک, وہ ہم نے وقت پہ پے کی ہے. قریباً $11 ارب کے قریب ہم پچھلے چند مہینوں میں پے کر چکے ہیں, جو بین الاقوامی ادائیگیاں اور جو ساورن پیمنٹس جو ڈیو تھی پاکستان کی طرف سے. تو خدا کے لیے یہ نہ کریں کہ آپ ایک پکچر ایسی پینٹ کریں جس سے آپ کے اپنے ملک کے مفادات کو نقصان ہو اور آپ کے دشمن جو ہیں وہ خوش ہوں. اسی طرح ڈیفالٹ کے علاوہ جو ایک ایشو ڈسکس ہوتی رہی ہے, وہ ہر اگلی پیمنٹ آنے پہ کہا جاتا ہے وہ پیمنٹ نہیں ہوگی. انشاءاللہ ہم ہر پیمنٹ وقت پہ کریں گے. اب میں عرض کروں کہ یہ وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے وزیر اعظم کی ہدایت پر میں نے اپنا پروگرام ملتوی کیا. لیکن میں اسلام آباد سے ورچوئل جو ہماری یعنی ریکوائرمنٹ کی میٹنگز ہیں ان میں شرکت کروں گا. میرے ساتھی جو پاکستان ڈیلیگیشن ہے وہاں موجود ہوں گے, اور جو مینڈیٹری میٹنگ ہے جو بہت بڑی ساری دنیا کے جو ہوتے ہیں فائنانس منسٹر اور گورنرز, اور جس میں بیسیکلی وہ تقاریر ہوتی ہیں ورلڈ بینک پریزیڈنٹ کی اور IMF کی MD وغیرہ کی, ان تقاریر میں شرکت نہیں کروں گا. اس کی ضرورت نہیں ہے. میری جو ٹیم ہے وہ تفصیل لے کے آئے گی کہ وہ براڈر یعنی ہوتی ہیں میٹنگز, اور اس پہ آپ کوئی پارٹیسپیٹ ایز سچ انٹرونشنز نہیں کرتے آپ ان میٹنگز. تو یہ ایک میری گزارش یہ ہے. دوسری جو اسپیکولیشن ہے, ہر ایک اپنی ورشن دے رہا ہے کہ جی IMF کا جو پروگرام ہے اس میں ڈیلے کوئی وجہ بتاتا ہے, کوئی وجہ بتاتا ہے. میرا خیال ہے کہ میں
قوم کو اور سب کو سننے والوں کو یہ عرض کر دیتا ہوں. جب میں اکتوبر 2022 میں اپنے ڈیلیگیشن کے ساتھ ساتھیوں کے ساتھ اینول میٹنگ میں IMF گیا تھا, میں نے ان کو انوائٹ کیا تھا کہ وہ اکتوبر کے اینڈ یا نومبر میں 9th ریویو جو